अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान तारिक चौधरी। हाजिर हूं आज का शो फैसला आपका लेकर। फैसला आपका शो का आज जो नया एपिसोड है हमने तरतीब दिया है पाकिस्तान के अहम सूबे सिंध में बल्दियाती इंतखाबात के तनाज़ुर में। इसके अलावा हम बातचीत करेंगे उस अदालती फैसले के जिसके तहत 5 रिजर्व सीटें जो है उनका नोटिफिकेशन जारी करने का हुक्म जारी कर दिया गया है। इससे पहले इलेक्शन कमीशन ने ये नोटिफिकेशन जो है मुअत्तल कर दिया गया था और ये कहा था कि पंजाब में जो ज़िमनी इंतखाबात होंगे उसके बाद इस पर बातचीत होगी। जो सिंध में जो बल्दियाती इंतखाबात हुए हैं उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है उसने क्लीन स्वीप किया है, वो खुशियां मना रही है। लेकिन दूसरी जानब अजीबोगरीब बात यह है कि पीपल्स पार्टी के दोनों मेजर अलाइज यानी जमीयत उलमा इस्लाम, फजल रहमान ग्रुप, वो भी नाराज है और मुसलसल एहतजाज कर रही है और ये इल्ज़ाम लगा रही है कि ये इंतखाबात जो थे वो धांधली ज़्यादा थे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो हुकूमत है मुस्लिम लीग नून के साथ एक इत्तेहादी हुकूमत है, उसके एक और बड़े अहम इत्तेहादी MKM जो है वो भी इस इंतखाबी जो अमल हुआ है जिसके नताइज अभी तक मुकम्मल नहीं हुए उसके ऊपर शिकवा कुना है और उनका भी ये कहना है कि ये इंतखाबात जो थे वो उनमें धांधली हुई है। बल्कि उनके बहुत से रहनुमा जो हैं इन इंतखाबात के हवाले से फ्यूचर में जो ये अलाइज जो इत्तेहादी सियासत है उसके बारे में भी कुछ उंगलियां उठा रहे हैं। इसके अलावा स्वात का इंतखाब आपने देखा कि स्वात में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वो सीट जो अवामी नेशनल पार्टी ने जीती थी आम इंतखाबात में उसने जीत ली है। इसके अलावा जो है इमरान खान साहब एक मरतबा फिर ऐलान कर चुके हैं इतवार के रोज़ कि उन्होंने पेड़ ग्राउंड में जलसा भी करना है और इस पूरे मुल्क में जो इलेक्शन का प्रोसेस है, महंगाई है और दीगर चीज़ें हैं उस पर जलसे भी करने हैं। ये सारा एक ऐसा सिनेरियो है जिसको हम आज डिस्कस करेंगे आज के शो में और इस पर डिस्कशन के लिए मेरे साथ 4 डिस्टिंग्विश मेहमान मौजूद हैं। मेरे साथ मौजूद हैं खेलदास कोहिस्तानी साहब, रुकने कौमी असम्बली हैं और ताल्लुक आपका पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से है। इसके अलावा जावेद हनीफ हैं, MKM पाकिस्तान से ताल्लुक है, रुकन है सूबाई असम्बली के और जो बल्दियाती इंतखाबात हैं उसको लुक आफ्टर कर रहे थे। इसके अलावा जमीयत उलमा इस्लाम की नुमाइंदगी करेंगे हाफिज हमदुल्ला जो कि टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद हैं। इसके अलावा जुल्फ़कार अली बदर तर्जमान हैं चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बिलावल भुट्टो साहब के और वो भी बड़े दबंग अंदाज में अपनी पार्टी का नुक्ता नज़र पेश करते हैं। बदर साहब, जुल्फ़कार बदर साहब आपसे शुरू करेंगे क्योंकि इस वक्त सिंध में आपकी पार्टी की हुकूमत है। आपकी पार्टी ने इंतखाब तो जीत लिया लेकिन लगता यह है कि अपने जो इत्तेहादी हैं वो हारने जा रही है। दोनों बड़े इत्तेहादी जो हैं वो न सिर्फ शिकवा कुना है बल्कि एहतजाज कर रहे हैं और मुसलसल ये कह रहे हैं कि ये इंतखाबी प्रोसेस जो है बड़ा धांधली ज़्यादा था। आपका मौक़िफ़ क्या है इस पे बदर साहब? बहुत शुक्रिया आपने में मुझे इनवाइट किया। जी जुल्फ़कार, देखिए ये जी आवाज आ रही है आपको? जी बिल्कुल, बोलिए। देखिए बहुत शुक्रिया आपने अपने प्रोग्राम में मुझे इनवाइट किया। देखिए जब सियासत होती है ना, कहीं पे जीत हार होती है और जीतने वाला खुशी मनाता है और हारने वाला तनकीद करता है, लेकिन ऐसा नहीं है। ये जीत हार होती रहती है। हम भी बहुत दफा हारे हैं, हमें भी बड़ी हार का सामना करना पड़ा है। कई सूबों में कोई सीट ही नहीं मिली, कई शहरों में। लेकिन सिंध के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बहुत अरसा दराज से हुकूमत में है और लोगों की खिदमत कर रही है और ग्राउंड पे बड़ा काम किया है। और जो हारने वाला होता है, ज़ाहिरी बात है, तो वो कोई ना कोई इतराज तो करेगा, उसको लगेगा कि हमें हरा दिया गया। ऐसा नहीं है। ये खान साहब की आवाज हमारी और जब हारे तो उन्होंने कह दिया कि जनाब मुझे हरा दिया गया। ये जीत हार जिंदगी के साथ साथ होती है और इसके अंदर आपको साथ साथ चलना चाहिए। जुल्फ़कार बदर साहब, ये जो जीत हार है ना ये फ्री कैन के दरमियान में होती है। ये जो JUI है और MKM है ये आपके इत्तेहादी है मरकज में, इनके चंद वोटों की वजह से आपकी हुकूमत कायम है और अगर आपसे ये इत्तेहादी नाराज हो जाते हैं इन चंद सीटों की वजह से तो क्या आपके लिए सियासी नुकसान नहीं होगा? देखिए ये जो JUI है या MKM है, इन्होंने कल को भी जब इलेक्शन होना है तो हमारे एक दूसरे के मध्य मुकाबले ही इलेक्शन लड़ा जाएगा और जब एक दूसरे के मध्य मुकाबले इलेक्शन लड़ा जाएगा तो इसका मतलब ये नहीं है कि हमारी कोई आपस में जाती दुश्मनी है। ये सियासी दुश्मनियां होती हैं, सियासी मुखालफत होती है, एक दूसरे के खिलाफ हम इलेक्शन लड़ेंगे आइंदा भी। पर इसका मतलब ये नहीं है कि अगर कोई पार्टी जीत जाए या हार जाए तो उसको इतना शोर शराबा करना चाहिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जनरल इलेक्शन में
लियारी से सीट हार गए थे, उनको जिस तरीके से हरवाया गया और जिस पार्टी ने हराया, हम भी बहुत शोर गुल कर सकते थे, लेकिन हमने कहा कि ठीक है, जिंदगी में हार जीत होती है। 1990 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को हरवाया गया और IGI को 2 तिहाई अक्सरियत दिलवा दी गई। 97 में पीपल्स पार्टी को पंजाब से 1 सीट भी नहीं दिलवाई गई। भाई इसका मतलब ये नहीं है कि आप अपना रूस के बैठ जाएं और नाराज होके बैठ जाएं और आराम से गिले शिकवे करते रहे। ये इट्स अ पार्ट ऑफ पॉलिटिक्स। जरा आगे बढ़ते हैं जुल्फकार अब्दुल्ला साहब, चलते हैं जावेद हनीफ साहब की तरफ। जावेद हनीफ साहब, आप तो मरकज में थादी हैं, वफाकी वजारतें आपके पास हैं। अंदरून सिंध में के जो ज़्यादा अजला में इलेक्शन हुआ है, अंदरून सिंध में तो आपकी कोई खास नुमाइंदगी भी नहीं रही। इसके बावजूद आप लोग शिकायत कर रहे हैं कि आपको हरा दिया गया, वहां धांधली हुई, फायरिंग हुई। आपकी शिकायत क्या है? नाज़रीन जानना चाहते हैं कि MKM क्या समझती, क्या ज्यादती हुई उसके साथ? देखिए, इम्प्लाइडली अगर आप अभी इनकी गुफ्तगू जो की है भरत साहब ने, उसको अगर आप देखें तो उन्होंने एक फैक्ट को एस्टैब्लिश किया कि जी हरवाया गया, उनको पहले लियारी में हरवाया गया, फिर के नाम में 90 के इलेक्शन में हरवाया गया। मतलब वो कह ये रहे कि हरवाया जाता है, और इम्प्लाइडली इन्होंने एक्सेप्ट कर दिया यहाँ पर कि इन्होंने हराया है। ताकत जिसके हाथ में है ना, ये इलेक्शन जो है पुलिस का इलेक्शन था, ताकत का इलेक्शन था। ऐसा कभी नहीं हुआ जिस तरीके से इस्तेमाल किया गया है। ताकत का बेदरेव इस्तेमाल किया गया है, वोट जितवाया गया है, लोगों को पहले से भी हरास किया गया है, जो जेरीमैंडरिंग की है, जिस तरह से कॉन्स्टिट्यूंसीज बनाई है, पिछले 15 साल से हुकूमत में है ये। इलेक्शन कमीशन का अमला हो, एडमिनिस्ट्रेशन हो, पुलिस हो, रेवेन्यू का हो, जो इंस्ट्रूमेंटल होते हैं पूरी सिस्टम को एस्टैब्लिश करने के लिए, जो कॉन्स्टिट्यूंसीज बनाते हैं, अपनी मर्जी की कॉन्स्टिट्यूंसी बनाई गई है, उसमें इतना फर्क रखा गया है कि जो कहीं पे कहीं पे 5,000 पे कॉन्स्टिट्यूंसी है, वार्ड की कॉन्स्टिट्यूंसी है, कहीं 10,000 पे कॉन्स्टिट्यूंसी है। तो इसको इस तरीके से करके मैनेज किया गया है कि सारा इलेक्शन रिजल्ट इनके फेवर में है। अच्छा जावेद भाई, ये अगर मैं सवाल करूं स्पेसिफिकली किन हलकों में, किस जिले में धांधली हुई जो आप कह रहे हैं कि पुलिस की इन्वॉल्वमेंट थी, लोकल इंतजामिया की इन्वॉल्वमेंट थी, कौन सा जिला, कौन सा तलका, कौन सी कॉन्स्टिट्यूंसी थी जहां पर आपको बहुत ज्यादा शिकायत है? देखिए, अर्बन एरियाज जो हैं सिंध के, ट्रेडिशनली हम उसमें इलेक्शन जीतते आए हैं। जैसे मीरपुर खास है, नवाबशाह है, सक्कर है, टंडो आदम है, शहदादपुर है, वो कॉन्स्टिट्यूंसीज हैं जहां हमें मतलब हम अगर बहुत ज्यादा नहीं होते तो बड़ी साइजेबल हमारी तादाद हुआ करती थी। सक्कर में हम म्यूनिसिपल कमेटी जीतते आए हैं हमेशा से, इसी तरीके से हम मीरपुर खास में जीतते आए हैं, टंडो आदम में जीतते आए हैं, नवाबशाह में जीते हैं। इस मतलब तो ताकत का इतना बेदरेव इस्तेमाल किया। पहले जो कॉन्स्टिट्यूंसी जो है उनको जेरीमैंडरिंग की गई, उनको इस तरह डिजाइन किया गया कि वो हमारे फेवर में ना हो, पीपल्स पार्टी के फेवर में हो। उसके बाद जो इलेक्शन डेज थे उससे पहले ताकत इस्तेमाल हुई है। इलेक्शन के डे तो बिल्कुल ही बुरा हाल हो गया। पुलिस के जरिए बैलेट बॉक्सेस उठा लिए गए, लोगों को उठा लिया गया हर जगह पे। सारा सिस्टम इनको फेवर कर रहा है, सारा सिस्टम। बिल्कुल। अब जरा जब इससे आगे बढ़ते हैं फिर जब अगला हमारा राउंड होगा उसमें पूछेंगे कि अब आपका लाइमल क्या होगा। जरा चलते हैं, इससे पहले कि हम खेलदास कोस्तानी साहब की तरफ जाएं, चूंकि वो स्टूडियो में बैठे हैं तो उनका मौका सबसे आखिर में आएगा। जरा चलते हैं अपना मौलाना साहब अब्दुल्ला साहब जो कि JUI के नुमाइंदगी कर रहे हैं, PDA में भी अहम ओहदे पर फाइज हैं, उनसे पूछते हैं कि JUI को क्या शिकायत है। और अभी हमें ये भी इतलात मिल रही है कि JUI ने धांधली के खिलाफ जो है वो धरने का ऐलान किया सिंध में। तो जरा एनालाइज कीजिएगा मौलाना साहब कि आपकी क्या ऑब्जर्वेशन है इस इलेक्शन के हवाले से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया चौधरी साहब। देखिए, बुनियादी तौर पर बात यह है, बहुत सितम ज़रीफी और बहुत बड़ी बदकिस्मती है कि वफाक में JUI, MQM, पीपल्स पार्टी, PMLN 13 जमातों का एक इकट्ठ है, एक कोalition हुकूमत है, जिसको आप एक कौमी हुकूमत भी कह सकते हैं। अब इस इत्तेहाद के बावजूद जो हम कोशिश ये करते हैं, आपको याद होगा कि हम आइंदा आने वाले इंतखाबात को एक ऐसा इंतखाबात को देंगे जो साफ भी हो, शफाफ भी हो, गैर जानिबदाराना भी हो, जिसमें किसी किस्म की गैर सियासी अशरफियत की मुदाखलत नहीं होना चाहिए। यह हमारा मोटो है, बुनियादी मकसद और हदफ है। लेकिन उन्हीं इत्तेहादियों में शामिल एक बड़ी पार्टी
پاکستان پیپلز پارٹی جس کی سندھ میں تقریباً 15 سال سے حکومت ہے، اب 15 سال سے حکومت کرتی ہوئی پارٹی آج بلدیاتی الیکشن میں سب سے پہلے اگر نالاں ہے، اگر اعتراض ہے، اگر تحفظات ہے بلدیاتی الیکشن سندھ پر، تو وہ یا ایم کیو ایم کا ہے یا جمعیت علماء اسلام کا ہے۔ اگر پی ٹی آئی اعتراض کرے تو سمجھ آ رہی ہے کہ پی ٹی آئی تو ویسی مخالف پارٹی ہے، لیکن جے یو آئی، ایم کیو ایم جو پارٹیاں ہیں یہ ادھر مرکز میں ہم اور پیپلز پارٹی ایک ہی ہے جو ریاست بچاؤ کی بات ہم کرتے ہیں، جو قوم کو صاف اور شفاف غیر جانبدارانہ الیکشن دینے کی بات کرتے ہیں، لیکن بدقسمتی سے سرکاری مشینری کا استعمال، بے دریغ استعمال اور فورس کا استعمال پولیس کی شکل میں کس کے خلاف؟ جے یو آئی کے کارکنوں کے خلاف۔ جے یو آئی کے کارکنوں پر تشدد کی گئی اور پولنگ عملہ اغوا کیا گیا اور ڈونس، دھمکیوں، مار پیٹ کے ذریعے ہمارے کارکنوں کو وہ تشدد ان پر کیا گیا جو ایک جمہوری پارٹی، ایک جمہوری حکومت، ایک اتحادی پارٹی کوalition وفاق میں جو اس کے ذات زیب نہیں دیتا۔ لہذا جمعیت علماء اسلام کی جو سندھ کی ہماری قیادت ہے، ہمارے ذمہ دار ساتھی ہے، انہوں نے ابھی بھی پریس کانفرنس کی، انہوں نے ان خدشات کا اظہار کیا اور یہاں تک انہوں نے خدشات کا اظہار کیا کہ ہم سندھ حکومت کی اس جانبدارانہ رویہ جو سندھ بلدیاتی الیکشن میں انہوں نے اپنایا، ان کی یہ تشددانہ رویہ اور ان کی یہ جانبداری، وڈیرہ شاہی، جاگیرداری، بدماشی کو ہم برداشت نہیں کریں گے۔ لہذا ہم سیاست اور جمہوریت پر اور جمہوری رویوں پر یقین رکھتے ہیں۔ لہذا انہوں نے جیسے آپ نے کہا لانگ مارچ کی، انہوں نے وہ بھی کی ہے، آپشن بھی رکھا ہے سامنے، انہوں نے دھرنے کا آپشن بھی رکھا ہے اور مرکزی قیادت کو انہوں نے، ہمارے سندھ کی جو قیادت ہے صوبائی، مولانا فضل الرحمان صاحب کو بھی اپنے تحفظات بالکل ٹھیک ہے۔ ذرا لے لیں مسلم لیگ نون کے ہمارے ساتھی بیٹھے ہیں اسٹوڈیو میں، کھیلداس کوستانی صاحب۔ کھیلداس، مرکز میں حکومت ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی، اتحادی میجر پارٹنر مسلم لیگ نون ہے، آپ مسلم لیگ نون کی نمائندگی کرتے ہیں، آپ کے سامنے ہے کہ آپ کے سارے اتحادی، 3 کے 3 اتحادی ایک دوسرے ناراض ہیں، دھرنوں کی باتیں ہو رہی ہیں، لانگ مارچ کی باتیں ہو رہی ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون پرائم سے شہباز شریف اس میں کیا کردار ادا کریں گے؟ دیکھیں چودھری صاحب، پہلی بات یہ ہے کہ میرے خیال میں یہ جو مقامی سطح پہ الیکشن ہوئی ہے بلدیات کا، اس کے وفاق کی جو حکومت ہے ان کے تعلقات پہ اثر نہ مطلب میرے خیال میں نہ ہونا چاہیے۔ کل بھی آپ نے دیکھا کورنگی میں الیکشن ہوا تھا تو ایم کیو ایم نے وہ جیتی تھی، وہاں پیپلز پارٹی نے بھی الیکشن کانٹیسٹ کیا تھا اور بھی جماعتیں تھیں۔ یہ آپ 240 کی بات کر رہے ہیں؟ 240 میں۔ اسی طرح یہ جو الیکشن ہوا ہے، میں ایک چیز آپ کو بتاؤں، حقائق پہ بات کرنی چاہیے۔ بالکل پولیس کا بھی، میں بھی سندھ کا باسی ہوں، پولیس یا اسٹیٹ جو بھی وہاں پہ اختیارات چلتے ہیں، مگر بدقسمتی سے جہاں 18 امینڈمنٹ کے لیے ہم نے سب نے جدوجہد کی اور اس کے ثمرات ہمیں ملے ہیں اور اس سے صوبوں کو، جو چھوٹے صوبے ہیں ان کو فائدہ بھی ہوا ہے، مگر جو پاکستان کی جو پولیٹکس ہے وہ صوبوں میں تقسیم ہو گئی ہے پارٹیوں کی سطح پہ۔ اور جو میں دیکھ رہا ہوں ایز اے پولیٹیکل ورکر کہ 2010 کے بعد جب سے یہ 18 امینڈمنٹ ہوئی ہے تو آپ دیکھیں پی ایم ایل این پنجاب تک ہے، پیپلز پارٹی سندھ میں ہے، اسی طرح آپ کے پی کے میں پی ٹی آئی کا جو ہے، اور اب لوگوں کا یہ جو مقامی سطح پہ جو بلدیاتی الیکشن ہے، ووٹر پیپلز پارٹی سے جڑا ہوا ہے۔ یہ ہمیں، آپ سندھ کی بات کر رہے ہیں، میں سندھ کی بات کر رہا ہوں، یہ تسلیم کرنا پڑے گا کہ جو پیپلز پارٹی اگینسٹ جماعتیں ہیں ان کا اتنا اثر رسوخ ہے۔ آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو الیکشن ہوا ہے 14 ضلعوں کا اور ابھی اس کا ایک فیز اور آنا ہے، اس میں رنجشیں اتنی اگر بڑھ گئی کہ اتحاد ٹوٹتا نظر آیا تو پھر آپ کا مسلم لیگ نون کا عمل کیا ہوگا؟ نہیں، میں یہی کہہ رہا ہوں، دیکھیں مخالف صرف یہ جے یو آئی اگر ہم دیکھیں سندھ میں تو اس وقت لاڑکانہ، گوٹ کی، شکارپور، اس اپر سندھ جو ہے وہاں پہ ان کا بڑا اثر رسوخ ہے، تو ہو سکتا ہے ان کے جو تحفظات ہیں، میں بالکل وہ جو مولانا راشد صاحب بات کر رہے ہیں اس پہ میں یہ ایگری کرتا ہوں، معاملات ہوں گے، مگر ایز اے الیکشن نہیں ہے۔
वन साइड इलेक्शन है, क्योंकि बाकी जमातों का इतना किसी फ्री को शिकायत का मौका तो नहीं मिलना चाहिए, इवन अगर कोई फ्री कमजोर भी हो तो उसको शिकायत का तो मौका तो नहीं मिलना चाहिए। नहीं, फेयर इलेक्शन होना चाहिए। अगर हम जमहूरियत की बात करते हैं, सबको हक होना चाहिए, मगर मैं कहता हूं कि मुखालिफ अब है ही नहीं। सारे जो PMLN के 2008 में जो लोग थे, 2010 के बाद 13 में जब हमारी हुकूमत आई तो सिंध में पीपल्स पार्टी की बनी, हमारी वफाक में थी, तो हमने 18 अमेंडमेंट पे 101 अमल किया, और हमने चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी भी जब अमल किया तो जो हमारे पार्टी के सफों में थे वो इस चीज पे नाराज थे इलेक्टेबल, और वो हमें छोड़ के चले गए। इस वक्त सिंध में हर डिस्ट्रिक्ट में सारे लोग जो है वो पीपल्स पार्टी का हिस्सा है। जो बड़े इलेक्टेबल है वो आप अगर सर्वे करेंगे वहां पे मुखालिफ है ही नहीं। JUI में आपको कहूँ, यहाँ कराची में सखर मीरपुर में MQM का एक अपना है, मगर आप देखें MQM का भी मैंडेट वहां से हाफिज साहब से मैं समझता हूँ पीपल्स पार्टी को मैंडेट मिला भी है, जहाँ पे जिनके तहफुजात है मैं इनको करता हूँ, मगर मैं समझता हूँ ये 18 अमेंडमेंट सूबों की पार्टियां। हाफिज साहब से पूछ लेते हैं, चूंकि उनके तहफुजात लगता है कि MQM से ज्यादा शदीद है। हाफिज साहब, ये इस इलेक्शन के बाद, ये जो 14 अजला का इलेक्शन है, इसके बाद अब आप वाज़ेह अल्फाज में बताइएगा, सियासी बात तो जाहिर है सियासतदान करेंगे, आपका अलायंस जो है वो मरकज में और दीगर जगहों पर कायम रहेगा या आपको टूटता नजर आता है? देखिए चौधरी साहब, बुनियादी तौर पर बात यह है कि सिंध में जमीयत उलमा इस्लाम एक बहुत बड़ी स्टेक होल्डर है, सियासी और जमहूरी हवाले से उनकी एक स्ट्रगल है, उनकी एक मेहनत है, एक जद्दोजहद है। अब वो इंतजार करते हैं 5 साल 4 साल इलेक्शन का, और इलेक्शन में वही कुछ दोहराया जाता है जो 5 साल माजी में दोहराया जाता रहा। जब हम एतराज करते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट सियासत में मुदाखलत न करे, ताकत के बल पर किसी को मुसलत न करे, तो अगर वही काम एक जमहूरी पार्टी अपने आप को कहते हुए जुल्फकार अली भुट्टो की पार्टी, बेनजीर भुट्टो की पार्टी और बिलावल भुट्टो कहते हैं कि हम जमहूरी लोग हैं, वही पार्टी जमहूरियत की छतरी में सरकारी मशीनरी सियासी कारकुनों के खिलाफ इस्तेमाल करते हैं, पुलिस फोर्स बाई फोर्स नताइज को और पुलिंग अमला को अगवा किया जाता है और हमले के जरिए धांधली करने की कोशिश की जा रही है। अगर मामला आप रखेंगे आप मैं एक बात करूं, मुझे 1 मिनट इजाजत दें। और मुजाहमत हम करते हैं अपने हक के लिए, अपने वोट की इज्जत के लिए, लेकिन हमें जदकोब किया जाता है, हम पर तशद्दुद किया जाता है मुख्तलिफ अजला में, जिसमें आपका जैकबाबाद है, पनु आकिल है, लाड़काना है, कंदकोट है, इन तमाम अजला में जो कुछ होता रहा। लिहाजा हमारे जो सिंध की जो सूबाई क़ियादत है जमीयत उलमा इस्लाम का, उन्होंने अपने तहफ़्फ़ुज़ात मौलाना फजल रहमान साहब जो PDM के सरबराह है और JUI के अमीर है, उनके सामने रखें, और उन्होंने गुजारिश यही की है कि नवाज शरीफ बैसत वज़ीर आज़म PDM की जुमातों का और इत्तेहादी का इनका नोटिस ले, और मौलाना फजल रहमान साहब बासत सरबराह PDM दोनों का जो है इस सारे मामले का नोटिस करें कि हम मुस्तकबिल में कैसे साथ रह जो JUI की शिकायतें दूर करें। हाफिज साहब कह रहे हैं कि ये बात मौलाना फजल रहमान साहब तक सूबाई क़यादत ने पहुंचा दी है। यहाँ पर एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जो अपने अगले सेगमेंट्स होंगे उन पे सिंध की पॉलिटिक्स, पंजाब की पॉलिटिक्स और जो दीगर इशूज हैं उन पर बातचीत जारी रखेंगे। वेलकम बैक। बातचीत हो रही थी सिंध के बल्दियाती इंतखाबात और जो इत्तेहादी जमातों के इतराज़ात और तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनके बारे में। किलदा साहब, आपसे एक ऐसा सवाल है जो आपसे मुलाकात के बाद मेरे ज़हन में आया। आमतौर पर कहा जाता है कि मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मरकजी हुकूमतों में है, आपस में कोई अंडरस्टैंडिंग है। आप लोग सिंध में इंतखाबात में नजर नहीं आए, इतनी बड़ी जमात है, लेकिन मुस्लिम लीग नून इस बल्दियाती इंतखाब में नजर नहीं आई। पंजाब में कोई इलेक्शन होता है तो उसमें पीपल्स पार्टी नजर नहीं आती, तो क्या ऐसी कोई अंडरस्टैंडिंग है कि आपने एक दूसरे के लिए मैदान खुला छोड़ दिया है, स्पेस दे दी है, ताकि उधर हम उधर तुम वाली बात जो है वो चलती रहे? नहीं, देखें, कराची के इंतखाब में सन लिया 240 के हल्के में आपने, देखें आम वोटर पे या जो इलेक्टेबल है या जो इलेक्शन लड़ने वाला है उस पे ये तासुर बिल्कुल है। आपकी बात को मैं रद्द नहीं करता हूँ। वो समझते हैं कि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के बाद ये पार्टियां जो है, मगर टेक्निकली ये मैंने पहले भी इंट्रो में आपको बताया कि ये 18 अमेंडमेंट के बाद हुआ है कि पार्टियां सूबाई सतह पे रह गई है। जाहिर है हम एक दूसरे के मैंडेट का एहतराम करते तो उस तरह की पॉलिटिक्स नहीं करते जिस तरह एक वफाक, अगर हम सिंध के मैंडेट के साथ जाएं, उनको
اپنی پارٹی کو آگے رکھ کے ان کے مینڈیٹ کو کریں تو ہم نواز شریف صاحب نے اس طرح نہیں کیا. وہ سندھ حکومت کو ہمیشہ ساتھ لے کے چلے. ابھی بھی آپ دیکھیں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کولیشن گورنمنٹ ہے مگر اس کی بھرپور کوشش ہے کہ بلوچستان اور سندھ جو چھوٹے صوبے ویسے تو میں نہیں کہتا بڑا یا چھوٹا مگر اگلا مرحلہ ہے سندھ کے بلدیاتی انتخابات کا, اس میں حصہ لیں گے آپ کراچی حیدرآباد وغیرہ؟ جی بالکل, کراچی میں ہم بھرپور حصہ لے رہے ہیں. پہلے بھی جب 2015 میں الیکشن ہوا تھا کراچی میں ہماری پوزیشن تیسرے نمبر پہ تھی. اور NA-245 میں حصہ لیں گے آپ؟ ہم نے بالکل ہمارے کینڈیڈیٹ وہاں پہ کھڑے ہیں مگر میں آپ کو بتاؤں 240 میں بھی ہماری پارٹی نے ہم ہو سکتا ہے کہ اگر MQM یا پیپلز پارٹی کی ہماری لیڈرشپ سے بات ہوتی ہے تو ہم شاید اگر وہ رابطہ کرتے ہیں تو میرے خیال میں ہم چاہیں گے کہ یہ سیٹ کسی طرح ہمارے اتحادیوں کے پاس ہی ہو. ذوالفقار بدر صاحب آپ یہ بتائیے گا کہ آپ نے تحفظات اور اعتراضات سنے MQM کے بھی, آپ نے بڑا جو سخت اعتراضات سنے اپنے JUI کے بھی. سیاسی بات تو ٹھیک ہے کہ آپ نے کہا کہ الیکشن ہوتے ہیں تو کوئی نہ کوئی ہارتا ہے, لیکن کیا آپ بالکل کوشش بھی نہیں کریں گے کہ اپنے ان اتحادیوں کے ساتھ بات چیت کریں, ان کو منانے کی کوشش کریں, ان کی شکایت دور کریں, یا بالکل آپ کہیں گے کہ ٹھیک ہے جو کچھ ہوا ہو گیا اب ہم نے بات نہیں کرنی؟ طارق صاحب دیکھیں, تحفظات جب ہوں ان کے ساتھ ہمارا ایک کولیشن پارٹنرشپ ہے, there are allies in the national government, اور JUIF اور MQM کے ساتھ ہمارے ویسے بھی بڑے اچھے تعلقات ہیں. اور سیاست میں ایک دوسرے کے ساتھ رواداری آپ کو رکھنی بھی چاہیے. سیاسی اختلافات ضرور ہوتے ہیں لیکن کہیں پہ کوئی تحفظات ہوں لوکل لیول پہ, یا کوئی ایسے معاملات ہوں جہاں پہ کوئی نہ کوئی ایسا معاملہ ابھر کے آ جائے جیسے یہ لوکل باڈیز الیکشن میں ہوا, تو ہم ان کو بالکل دیکھتے ہیں اور ان کے ساتھ لوکل قیادت کے ساتھ بات کر کے ان کے تحفظات کو دور کریں گے تاکہ آئندہ ہونے والے الیکشن میں جس قسم کی تحفظات ان کے اس الیکشن میں تھے آئندہ ان کو یہ اس قسم کی پرابلم نہ ہے. لیول پلینگ فیلڈ ہونی چاہیے اور جہاں پہ کوئی جی ٹھیک ہے. اچھا جاوید حنیف صاحب آپ یہ بتائیے گا کہ اب دوسرا مرحلہ بھی جو آنے والا ہے اگلا جس میں زیادہ امپورٹنٹ جو شہر ہے لوکل لیول کے اوپر, آپ کو پتا ہے لوکل رائیولری جو ہوتی ہے وہ پھر اوپر تک معاملات نہیں آتے, لوکل لیول پہ بہت زیادہ. ٹھیک ہے آپ کی بات آگی کہ آپ ان کو بنانے کی بھرپور کوشش کریں گے. جاوید حنیف صاحب آپ یہ بتائیے گا کہ اب اگلا مرحلہ ہے جس میں کراچی اور حیدرآباد دیگر شہروں میں انتخابات ہوں گے. آج یہ میڈیا میں آیا ہے کہ آپ کی جماعت نے رابطہ کیا اور رابطہ کر کے کہا ہے کہ جب تک بلدیاتی ایکٹ کے حوالے سے جو آپ کی شرطیں تھیں ان پر عمل درآمد نہیں ہوتا اس وقت تک یہ معاملہ آگے نہیں بڑھے گا. تو کیا اب تک کی پروگرس ہے؟ 2 مہینے ہو گئے آپ الائز ہیں, آپ کے ایگریمنٹ ہوئے سائن باقاعدہ, ان پر کہاں تک عمل درآمد ہوا اور کون سی شکیں جو ہیں ابھی تک باقی ہیں جن پر ابھی رکاوٹیں ہیں؟ دیکھیے میں اس ایگریمنٹ کا بیک گراؤنڈ بتاؤں. اس ایگریمنٹ میں یہ طے ہوا تھا کہ ہم تمام پارٹیاں ایک دوسرے کی جمہوری مینڈیٹ کا احترام کریں گے اور ایک لانگ ٹرم ایسوسیشن ہوگی, اور اس میں پھر یہ باقی جو چیزیں تھی موجود تھی. ہمیں جو آج نظر آیا, جو کل کے الیکشن میں نظر آیا کہ ہمارا جمہوری مینڈیٹ جو ہے اس کو بلڈوز کیا گیا ہے, طاقت کے بل پہ بروٹ فورس استعمال کی گئی ہے, اور پیپلز پارٹی ہمارا جو جمہوری مینڈیٹ ہے اس کو ایکسپٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. جہاں تک بات ہوئی نیگوسیشن کی, جو بات چل رہی ہے جو ایکٹ ہے اس میں آرٹیکل 140A اور جو سپریم کورٹ کا جو آرڈر ہے وہ بڑا کلیئر کہتا ہے, اور انہوں نے لکھ دیا اس میں کہ یہ ادارے جو ہے ڈیوالو ہوں گے. پیپلز پارٹی کی جب اپنی باری تھی 18th امینڈمنٹ کی ڈیوولوشن کے اوپر, انہوں نے زمین آسمان ایک کیا ہوا کہ ڈیوولوشن کر کے دیں فیڈرل گورنمنٹ کو. جب یہاں بات آئی ہے کہ ڈیوالو کر کے دینا ہے, کانسٹیٹیوشن کہتا ہے, سپریم کورٹ کا آرڈر کہتا ہے, ایگریمنٹ کہتا ہے, ایگریمنٹ میں لکھا ہے کہ ڈیوولوشن ہوگی, یہاں یہ ڈیوولوشن کرنے کے لیے تیار نہیں. اس میں ریلیکٹنس ہے ان کی ٹاپ لیڈرشپ کے اوپر, تو سنسیئرٹی ہمیں نظر آتی ہے, لیکن جو سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ ہے وہ اس میں روڑے اٹکا رہی ہے اور پرابلم کریٹ کر رہی ہے. تو یہ اگر پرابلم اسی طرح سے رہے تو چیزیں جو ہے خراب بھی ہو سکتی ہیں. ہماری خواہش نہیں ہے چیزیں خراب کرنے کی. آپ کی خواہش نہیں ہے. ذرا لے لیں اپنا حافظ حمد اللہ صاحب کو. حافظ صاحب یہ بتائیے گا کہ ہمیں گزشتہ 2 ماہ سے یہ بتایا گیا تھا, اشارہ دیا جاتا رہا کہ اس بات کا امکان ہے کہ یہ جو کولیشن ہے آئندہ انتخابات بھی اکٹھے لڑے گی. حالت یہ ہے کہ صرف 2 ماہ کے بعد ایک چند اضلاع کا الیکشن ہے, اس پر آپ کی ساری جو الائز جماعتیں ہیں وہ دستوں گریبان جو ہیں ہو رہی ہیں. اگر ایسے ہی رہا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو خواب تھا ایک جوائنٹ الیکشن کا وہ تو پھر پورا نہیں ہوگا. عام انتخابات تو پھر آپ الگ الگ لڑیں گے.
دیکھیے چودھری صاحب، آپ کی بات بالکل صحیح ہے. ہم چاہتے یہی ہے اور ہونا بھی یہی چاہیے کہ اگر ریاست اور ملک کی معاشی استحکام کی بات ہے، پھر تو آنے والے الیکشن میں پی ڈی ایم ہو، اتحادی جماعتیں، پیپلز پارٹی وغیرہ سب ایک ہی چھتری کے نیچے ملک کے الیکشن میں مشترکہ طور پر جوائنٹ الیکشن لڑ کے میدان میں کود پڑے. لیکن بدقسمتی سے بات یہ ہے، جو ہمارے اتحادی جماعتیں ہیں، ہم بلاول صاحب کی، زرداری صاحب کا احترام کرتے ہیں، تمام جماعتوں کی قیادت کا احترام کرتے ہیں، لیکن ہمیں عملی طور پر یہ بھی باور کرانا ہوگا کہ جو مرحلے جنرل الیکشن سے پہلے ہمارے سامنے، کیا ان مرحلوں میں ہم نے اپنے بیانیے کے مطابق عوام کو کیا صاف شفاف الیکشن کا ماحول دیا، غیر جانبدارانہ الیکشن. ابھی دیکھیں نا، سندھ بلدیاتی الیکشن کا جو پہلا مرحلہ ہوا، وزیر اعلیٰ سے لے کر وزراء تک، انتظامیہ سے لے کر ایک ادنا پولیس تک، الیکشن کمیشن سے لے کر ایک ادنا سرکاری ورکر تک، سارے جانبدار رہے اور باقاعدہ بائی فورس، سرکاری فورس کے ذریعے تشدد کیا جاتا رہا اور عملے کو اغوا کیا جاتا رہا. اب اگر دوسرا مرحلہ اسی طرح ہوگا تو پھر اس کا نتیجہ کیا ہو سکتا ہے؟ آپ کو نظر آ جائے پروسیس مشکوک ہو جائے گا. بریک لینی ہے. بریک کے بعد جو ہمارا آخری سیگمنٹ ہے اس میں ہم آپ سب مہمانوں سے اسی موضوع پر اور جو ہماری نیشنل پالیٹکس ہے اس کے حوالے سے کچھ مزید بات چیت بھی کریں گے. ویلکم بیک. چونکہ ہمارے پاس وقت کم ہے اس لیے ڈائریکٹ سوال پوچھوں گا کھیل داس کوستان صاحب آپ سے. خبر چل رہی ہے بلدیاتی انتخاب سے تعلق نہیں، اس کا خبر چل رہی ہے کہ اسحاق ڈار صاحب جو ہیں جولائی کے پہلے ہفتے واپس آ رہے ہیں، تو کیا مفتاح صاحب کو اب قربانی کا بکرا بنایا جا رہا ہے اور سارے مشکل فیصلے کرا کے اب اسحاق ڈار صاحب واپس آ رہے ہیں؟ دیکھیں، یہ تو مجھے نہیں معلوم، یہ ثوابدید وزیر اعظم کا ہے کہ کسی وزیر کو تبدیل کرنا ہے یا کوئی بھی کیبنٹ میں چینج کرنی تو وہ وزیر اعظم ہی کر سکتے ہیں. مگر میرے خیال میں میرے پاس تو ایسی کوئی انفارمیشن نہیں ہے. باقی جہاں تک بات ہے اسحاق ڈار صاحب کی، پورے پاکستان سے یہ لوگ مطالبات بھی آ رہے ہیں، پارٹی کے اندر بھی کارکنان کی بھی خواہش ہے اور ظاہر ہے وہ اسحاق ڈار صاحب کو آنا ہے، ان کو سینٹ کا اوتھ بھی اٹھانا ہے اور انشاءاللہ وہ میرا بھی ان سے رابطہ ہے. اور اب تو نیب کا معاملہ بھی ختم ہو گیا، اب تو کچھ نہیں کہا نہیں. وہ جو کیسز ہیں، جھوٹے کیسز بنائے گئے تھے پی ٹی آئی کے طرف سے یا جو بھی کیسز بنے تھے ان کا وہ سامنا بھی کریں گے اور جو قانونی معاملات ہیں ان کو قانونی ٹیم دیکھ رہی ہے اور جب وہ ان کو ان کا ہیلتھ کا بھی ایشو ہے وہ بھی ڈاکٹر سے اجازت اگر ملے گی تو انشاءاللہ وہ مڈ جولائی کی جو انداز ہے کہ آئیں گے. باقی رہی بات کہ مفتاح صاحب کی جگہ پہ اس کو آنا ہی یہ فیصلہ قائد نواز شریف کو، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو فیصلہ کرنا ہے. لینا ہم نے ایک سوال پوچھوں گا میں حافظ احمد اللہ صاحب سے. حافظ صاحب، آپ نے جو الزام لگائے ڈیفینیٹلی آپ کے پاس اس کی کوئی ثبوت بھی ہوگا، لیکن ایک الزام آپ پر بھی ہے کہ اتحاد جو ہے اس میں رکھنا بھی آپ نے ڈالا. لاڑکانہ میں آپ کی جو جماعت ہے اس نے پی ٹی آئی اور جی ڈی اے سے اتحاد کیا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اسپرٹ تھی اتحاد کی اس کو وائلیٹ تو کچھ نہ کچھ آپ لوگوں نے بھی کیا ہے. نہیں، دیکھیے بات یہ ہے جی ڈی اے کے ساتھ ہمارا اتحاد ہے. جی ڈی اے میں جتنی بھی پارٹی ہے، پی ٹی آئی سے ہمارا کوئی اتحاد نہیں ہوا ہے پوری سندھ میں کہیں بھی، جہاں تک میری معلومات ہے. آپ کی معلومات ہو سکتا ہے مجھ سے زیادہ ہو، لیکن جہاں تک میری معلومات ہے اور سندھ کی جو صوبائی قیادت ہے جمعیت علماء اسلام کی، اس سے ہماری جو معلومات ہے اس کے مطابق تو ہم نے پی ٹی آئی کے ساتھ کہیں بھی اتحاد نہیں کیا. اگر ہم اتحاد کرتے تو پھر لاڑکانہ میں کیوں، پھر ہم پورے سندھ میں کیوں نہیں کرتے ہیں اتحاد؟ اس لیے میں کہتا ہوں کہ بنیادی طور پر بات یہ ہے کہ یہ دوسرا مرحلہ اگر اسی طرح ہنگاموں، تشدد اور کشت خون کا کے زد میں رہا تو پھر میرے خیال میں یہ بہت بڑا سوالیہ نشان ہوگا ان سیاسی جماعتوں کی اتحاد پر. بالکل ٹھیک ہے. ذوالفقار بدر صاحب، آپ یہ بتائیے گا کہ آج ایک فیصلہ آیا جس کے بعد اب جو پنجاب گورنمنٹ ہے جس کے آپ اتحادی ہیں اس کے اور اپوزیشن کے درمیان صرف 3 یا 4 سیٹوں کا فرق رہ گیا ہے. کتنا بڑا چیلنج ہے آپ کے سامنے یہ جو 20 سیٹیں ہیں ضمنی انتخاب، کیونکہ ساری جو اکثریت ہے اس کا دار و مدار اس کے نتیجے پر ہے، کیسے نمٹیں گے اس چیلنج سے؟ ذوالفقار صاحب آپ سے پوچھ رہا ہوں. دیکھیں، یہ تو ایک آئینی اور قانونی معاملہ تھا. اس کے اندر جو لوگ ڈی سیٹ ہوئے ہیں ان کی جگہ جو ریزرو نیکسٹ
जी जी सिर्फ उसके अंदर टाइमिंग का आ रहा था, तो टाइमिंग के ऊपर उन्होंने एड्रेस किया कि इसको कर दिया जाए। और ज़िमनी इलेक्शन जो कि 17 जुलाई को है, वो इंशाल्लाह ताला यहाँ पे पीपल्स पार्टी और पीपल्स पार्टी के साथ जो इत्तेहादी जमातें हैं, जो खास तौर पे तकरीबन सारी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ही जीत रही है। मुकाबला है, चैलेंजिंग है, टफ है, ग्राउंड पे बहुत मेहनत करनी पड़ेगी और कर रहे हैं। मैं समझता हूँ कि मेजॉरिटी जो सीट्स हैं वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ही बिल्कुल ठीक है। आखिरी जो के मिनट हैं उससे बात कर लें जरा जावेद हनीफ साहब। जावेद साहब, जब ये अलायंस हो रहा था, चूंकि वक्त कम है, इसमें कहा यह गया था कि गारंटर इस सारे मामले के आसिफ जरदारी साहब हैं। अब ये जो भी शिकायतें हैं, जो भी तफजात हैं, इन शिकायत को लेके आप आसिफ जरदारी साहब से बात कर रहे हैं, क्योंकि आपने कहा कि छोटे दर्जे की या सेकंड लेवल की जो लीडरशिप है वो रुकावट है, बड़े लेवल की लीडरशिप जो है वो सिंसियर है। तो ये मामला आप लेके जा रहे हैं आसिफ जरदारी साहब के पास? जी, आसिफ जरदारी से भी हमारा रास्ता है और उनका काफी पॉजिटिव रिस्पॉन्स है। आसिफ जरदारी ही नहीं, इस मुल्क की पूरी जो लीडरशिप थी वो सारी की सारी इस माहदे की गारंटर है। आपने अगर देखा हो तो इस माहदे के ऊपर सब शहबाज शरीफ साहब के भी साइन है, अपने मौलाना फजलुर रहमान के भी साइन है, इस पे मैंगल साहब के भी साइन है, इसमें जितनी और जो लीडरशिप है, खालिद मक्सी साहब हैं, सबके साइन है इसके ऊपर। तमाम पूरी मुल्क की लीडरशिप की इंक्लूडिंग बिलावल भुट्टो साहब, सबके साइन मौजूद हैं इसके ऊपर। तो हम तो अपना केस लेके जा रहे हैं, हम बाकी लोगों के पास भी केस लेके जाएंगे और हमारी ख्वाहिश है कि ये चलता रहे सिलसिला। जिसका जो राइट है हमारे लोगों को एम्पावर करना, हमारी सबसे बड़ी ख्वाहिश है कि कराची के लोग, अर्बन एरिया के लोग जो उनको एम्पावर किया जाए ताकि वो अपने मसाइल हल कर सके। यहाँ से सारी दुनिया जो है, सारा पाकिस्तान यहाँ से रिसोर्सेज ले जाता है। जी बहुत शुक्रिया, कुछ नहीं है। बहुत शुक्रिया जावेद हनीफ साहब, आपका गुफ्तगू जारी थी लेकिन वक्त हमारा चूंकि अब खत्म हो रहा है। आपका शुक्रिया। खेलदास कोस्तानी साहब, आपका भी शुक्रिया। हाफिज हमदुल्लाह साहब, जमीयत उलमा इस्लाम से ताल्लुक, आपका भी शुक्रिया। और जुल्फकार अली बदर साहब तर्जुमान, बिलावल भुट्टो साहब, आपका भी शुक्रिया। नाज़रीन, ये था आज का शो फैसला आपका। मिलेंगे कल एक नए शो के साथ। अपने मेजबान तारिक चौधरी को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।